डेटा में चली गई हूँ। नए सवाल, नए तजर्बे, नए चेहरे, हज़ार मोड़ हैं एक मेरी जस्तजू के लिए। नए सवाल, नए तजर्बे, नए चेहरे, हज़ार मोड़ हैं एक मेरी जस्तजू के लिए। नींद आँखों में रहे फिर भी न सोया जाए, मैं वो पत्थर हूँ कि रोऊं तो न रोया जाए। बेहुनर शोहरतों के जंगल में संग भी आफताब जैसा है। कहकहा बार रहो शोलाए गम से न डरो, वरना इस शहरे हुनर में बड़ी रुसवाई है। क्यों मांग रहे हो किसी बारिश की दुआएं, क्यों मांग रहे हो किसी बारिश की दुआएं, तुम अपने शिकस्ता दरो दीवार तो देखो। चेहरों को तो पढ़ते हैं मोहब्बत नहीं करते, चेहरों को तो पढ़ते हैं मोहब्बत नहीं करते, क्या लोग हैं ज़ख्मों की हिमायत नहीं करते। वरना दरिया तेरे घर तक जाता, वरना दरिया तेरे घर तक जाता, आंसुओं से कभी रोए नहीं हम। अदबी उफ़क़ का एक और आफताब गुरूब हो गया। जाज़िब कुरैशी, जिनकी इल्मी और अदबी रोशनी से अदब के तालिबे इल्म, इल्म व हुनर और अदब के तालिबे इल्म हमेशा मुस्तफ़ीद होते रहे। शायरी हो या नस्र निगारी, दोनों उसलूब में उनके कारहाए नुमायाँ सारी ज़िंदगी कारहाए नुमायाँ हैं। और सारी ज़िंदगी वो कागज़ और कलम से जुड़े रहे। 1 साल से बीमार थे, लेकिन उसके बावजूद वो एक किताब मरतब करने में मसरूफ़ रहे। अदबी हवाले से आपकी गरा कदर खिदमत से कौन वाकिफ़ नहीं है, और हमारे शहर के शायर, बहुत बड़ा नाम उनका। आप शायर, कॉलम नवीस, मौक़िक़, नक्काद, अफ़साना निगार भी थे। शुरू में अफ़साना निगारी भी आपने की, ड्रामा नवीस भी थे, ड्रामे भी लिखे, एक फ़िल्म भी बनाई, फ़िल्म साज भी थे। शायरी की कई असनाफ़ पे अपने मुनफ़रिद तर्ज़ उसलूब से क़ारी को अपनी जानिब मतवज्जो रखा। हाइको, सलासी, नसरी नज़्म, पाबंद नज़्म, तजर्बाती नज़में, तख्लीक की, गज़ल में आपका अपना एक असलूब और तर्ज़ निगारिश है। बेशुमार तहकीकी और तनकीदी मज़ामीन लिखे। आपकी चंद अहम कुतुब में तख्लीकी आवाज़, आँख और चिराग, शायरी और तहज़ीब, दूसरे किनारे तक, मेरी तहरीरें, झरने, अक़ीदतें, मैंने ये जाना, पहचान, नींद का रेशम, शीशे का दरख्त, आशोब जाँ, शिकस्ता अक्स, उजली आवाज़ें, शनासाई, मुझे याद है, नात के जदीद रंग, मेरी शायरी, मेरी मसव्वरी। आप रोज़नामा जंग से भी वाबस्ता रहे। हफ्त रोज़ा नुसरत के लिए कॉलम लिखे, और नक्श और निगारिश, 7 रंग और नमकदान के लिए भी आपने काम किया, और उनके लिए उनमें मज़ामीन भी लिखे, उनका दारती शोबे भी संभाले। कायनात के भी आप मुदीर रहे। नक्श जो था वो शम्स ज़ुबैरी साहब निकालते थे, निगारिश के नासिर महमूद साहब निकाला करते थे, और 7 रंग जो था वो अतहर सिद्दीकी। और इसी तरह से आप नमकदान से भी वाबस्ता रहे, कायनात के मुदीर रहे। एक फ़िल्म जिसका मैंने पहले जिक्र किया कि आप फ़िल्म साज भी हैं, तो पत्थर के सनम, ये आपने 1974 में बनाई थी, 1974 में, मगर नाकाम हो गई थी। और फिर आपने इसकी तरफ से मुँह मोड़ लिया, फ़िल्म साजी की तरफ से, और बाकायदा शायरी की तरफ पूरी मुकम्मल तौर पर मुतवज्जो हो गए थे। शुरू में जब अफ़साना निगारी शुरू की थी, उससे भी आप बाद में अफ़साना निगारी से भी थोड़ा सा हट गए थे, और तनकीद निगारी और तहकीक की तरफ आपका रुझान बहुत ज़्यादा था। तदरीस के शोबे से वाबस्ता रहे, और जिना कॉलेज में लेक्चरर के फ़राइज़ अदा किए, आपने अंजाम दिए, और बेशुमार आपके असातिज़ा ने आपसे मुस्तफ़ीद हुए। और एक 3 मिसरे जो बहुत आजकल कहे जा रहे हैं, उनके लिए वो खुद उन्हीं के हैं। मेरे मौला मुझे सहारा दे, मैं अंधेरों के पार हो जाऊं, मेरी मिट्टी को रोशनी दे दे। मेरे मौला मुझे सहारा दे, मैं अंधेरों के पार हो जाऊं, मेरी मिट्टी को रोशनी दे दे। आपने एमए की सनत 1967 में 1967 में कराची यूनिवर्सिटी से हासिल की थी। अरबाब कलम नामी अदबी अदारा भी बनाया। लाहौर में क़याम के दौरान मुखलिसीन अदब नामी एक अदबी इदारे की आप जनरल सेक्रेटरी भी रहे। इस अदारे को फ़रोग़ लखनवी ने कायम किया था, और हल्का अरबाब ज़ौक़ की तनकीदी नशिस्तों में तवातुर के साथ इब्तिदा में शरीक होते रहे।
جہاں پر منٹو اے حمید، مختار صدیقی، عبادت بریلوی اور دیگر شعراء اور مصنفین جو تھے وہ یکجا ہوتے تھے اور اپنی تنقید کے لیے اپنی تحریری اور تخلیقات پیش کیا کرتے تھے. اور انٹل کالج میں آپ حبیب جالب کے کلاس فیلو بھی رہے. یہ سعادت بھی آپ کو میسر تھی کہ آپ بڑے شعراء کے ساتھ نہ صرف ان کے ساتھ اپنے مشاعروں میں بھی شامل رہے اور صدارت بھی کی. آپ نے کی جو ابتدائی زندگی تھی بہت محنت کش آپ رہے اور بہت ہی تکلیف دہ آپ کی زندگی تھی، کیونکہ آپ کے 5 سال کی عمر میں باپ کا سایہ جو تھا وہ سر سے اٹھ گیا تھا. شدید مالی مشکلات کا آپ کو سامنا کرنا پڑا، جس کی وجہ سے تعلیم کا سلسلہ آپ کا منقطع ہو گیا تھا. اپنے بھائی کے ساتھ آپ نے ڈھلائی کا کام تھا وہ ایک کارخانے میں کرنا شروع کر دیا تھا. پھر چھاپے خانے میں آپ نے کام شروع کر دیا اور پھر آپ نے لاہور میں ایک جنرل اسٹور بھی تھا، وہ کسی کے ساتھ مل کر کھولا تھا، وہ بھی نہ چل سکا. تو حالات جیسے ہی تھوڑے بہت بہتر ہوئے تو آپ نے تعلیم کا سلسلہ پھر سے شروع کیا اور پرائیویٹ آپ نے میٹرک کیا، ایم اے تک تعلیم حاصل کی ماشاءاللہ. اور آپ 3 اگست 1940 کو کلکتہ میں پیدا ہوئے. خاندان کا آپ کے تعلق لکھنؤ سے تھا اور آپ کا اصل نام محمد صابر تھا. لکھنؤ میں آپ کے ایک خالہ بھائی عبد الواحد جو شمیم لکھنوی کے نام سے مشہور ہوئے تھے، شاعر تھے، ان کے ساتھ مشاعروں میں آپ کا اکثر جانا ہوتا تھا، جس کی وجہ سے شاعری کا ذوق و شوق بہت زیادہ بڑھ گیا اور یہیں سے آپ نے شاعری اور افسانہ نگاری کا آغاز کیا. آپ کی شادی 1963 میں ہوئی، لیکن 1993 میں آپ کی پہلی بیوی کا انتقال ہو گیا تھا. اور میری ان سے ملاقاتیں رہیں، جاجب قریشی صاحب سے. میں ان کے گھر بھی جاتی تھی، میرے گھر کے بالکل بیک سائڈ پر رہتے ہیں کنیز فاطمہ میں، میں یہیں ان کے گھر کے نزدیک ہوں. تو انہوں نے بچوں کو جس طرح سے خود تنہا پالا، اس وقت بچوں کی تعلیم و تربیت کی اور کافی عرصے تک انہوں نے تنہا اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت میں ایک ماں کا بھی اور باپ کا بھی انہوں نے کردار ادا کیا. اور یہ بہت بڑا ان کی ذمہ داری تھی جو انہوں نے پوری کی اپنے بچوں کی تعلیم کے حوالے سے اور تربیت کے حوالے سے. اور باقی ساری باتیں مختصر بس کرتی ہوں میں یہیں پر ایک ان کی غزل کے چند اشعار اور پڑھتے ہوئے. میں چراغ ایسا کہ ایک تیرے لیے گھر کی دہلیز پہ جلنا ہے مجھے، کاغذی گھر سے نکلنا ہے مجھے. یہ مطلب ہے کاغذی گھر سے نکلنا ہے مجھے، اپنی تصویر بدلنا ہے مجھے. میں چراغ ایسا کہ ایک تیرے لیے گھر کی دہلیز پہ چلنا ہے مجھے، جس نے پرچھائی کو خورشید کیا اسی شعلے میں پگھلنا ہے مجھے. ہے تیرے لمس کی خواہش مجھ میں، زرد موسم کو بدلنا ہے مجھے. تیرے چہرے کا تعاقب ہے عجیب، تیرے چہرے کا تعاقب ہے عجب، عمر بھر نیند میں چلنا ہے مجھے. شام رستے میں کھڑی ہے جاذب اور صحرا سے نکلنا ہے مجھے. تو باقی جاذب قریشی صاحب کی کیا بات کی جائے، ماشاءاللہ سے ساری زندگی ان کا اڑنا بچھونا جو تھا وہ پڑھنا لکھنا ہی تھا. ہمارے ساتھ ہم نے کئی مشاعرے ان کے ساتھ جو تھے وہ ان مشاعروں میں ہم نے ان کی شرکت کی. بہت نفیس انسان تھے. اور بس اتنی ہی بات کرتی ہوں، باقی بات ہمارے اور مہمان کریں گے. بہت شکریہ، بہت نوازش.